हद के इज्जत बिल 2024 अब बाकायदा कानून बन चुका है। कायम मकाम गवर्नर मलिक अहमद खान ने इस पर दस्तखत कर दिए हैं और इसके साथ कुछ खबरें जुड़ी हैं, कुछ अंदर की बातें हैं। इसको बिल को चैलेंज भी कर दिया गया है और सहाफ़ियों को इस बिल से क्या तकलीफ़ है, यूट्यूबर्स को इस बिल के साथ क्या तकलीफ़ है, ये सारी बातें हम आपके साथ शेयर करेंगे आज के इस व्लॉग में। तो आपको इसकी कुछ बैकग्राउंड थोड़ी सी बताते हैं जी कि पंजाब असम्बली में हद के इज़्ज़त बिल 2024 को पेश किया गया और इसको मंजूर भी कर लिया गया। अपोजिशन की जो तजावीज़ थी उन सारी तजावीज़ को मुस्तरद कर दिया गया था। उसके बाद ये बिल मंजूरी के लिए गवर्नर पंजाब के पास भिजवाया गया था। गवर्नर पंजाब उनका ताल्लुक़ जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है और जब ये बिल आया तो सहाफ़ियों ने काफ़ी ज़्यादा एहतजाज किया, यूट्यूबर्स ने भी एहतजाज किया, काफ़ी ज़्यादा हुकूमत के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा भी किया गया कि ये बिल ऐसा है, ये वो है, ये आज़ादी सहाफ़त पर बहुत बड़ा हमला है और इससे आज़ादी सहाफ़त जो है उस पर कदगन लगाने की कोशिशें की जा रही हैं। तो बिल बारकैफ सहाफ़ियों के एहतजाज के बाद गवर्नर पंजाब से लाहौर प्रेस क्लब के सहाफ़ियों की मुलाकात भी हुई और उसमें ये तय पाया कि इस बिल को साइन नहीं किया जाएगा, वापस जो है वो हुकूमत को भेज दिया जाएगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की चूँकि कोलिशन है वफाक में और गैर एलानिया तौर पर उनकी जो हुकूमत है उसने एक अंडरस्टैंडिंग के ज़रिए से ये फ़ैसला किया था कि ये बिल जो है ये बहुत ज़रूरी है और इसका कानून बनना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। फिर हुआ कुछ यूँ कि गवर्नर साहब 2-3 दिन पहले जो है वो छुट्टी पर चले गए और गुज़िश्ता रोज़ कायम मकाम गवर्नर जो थे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के मलिक अहमद ख़ान, उन्होंने चुपके से इस बिल पर दस्तखत कर दिए और ये बाकायदा कानून बन गया। जो सहाफ़ियों का एहतजाज था जी वो तो एक साइड पर रह गया और वावेला जो मचाया गया था सोशल मीडिया पर वो भी एक साइड पर रह गया। इसमें जो सहाफ़ी एहतजाज कर रहे हैं या यूट्यूबर्स जो एहतजाज कर रहे हैं उसकी वजह क्या है या सहाफ़ियों को इस कानून से और इस बिल से क्या तकलीफ़ है। सहाफ़ी ये कहते हैं जी कि हद के इज़्ज़त कानून पहले से मौजूद है। हद के इज़्ज़त बिल 1973 का जो है उस वो मौजूद है, इसलिए हद के इज़्ज़त कानून 2024 की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। ये ज़रूरत पेश आई क्यों, उसकी कुछ वजूहात हैं और बड़ी सॉलिड वजूहात हैं। उसकी वजह यह है कि आजकल चूँकि सोशल मीडिया का दौर है, प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से भी ये अगला फॉर्मेट शुरू हो चुका है। यूट्यूब पर किसी का भी दिल चाहता है जो मर्जी उसके मुंह में आता है वो कह देता है। हुकूमतों के ख़िलाफ़ जो मर्ज़ी बक करे, जो मर्ज़ी आप झूठ फैलाएं, जो मर्ज़ी फ़ेक न्यूज़ आप चला दें, जो मर्ज़ी आप कह दें, गालम गलोच कर दें, आपको हर किस्म की आज़ादी हासिल है। तो रियासत पाकिस्तान ने और रियासत पंजाब ने ये काफ़ी दफ़ा कोशिश की कि जो लोगों की ज़ाती पकड़ियाँ उछालते हैं, उन पर लान तान करते हैं, झूठे प्रोपेगेंडे करते हैं, उसको रोका जाए। बड़ी कोशिश की लेकिन उसके बावजूद रोक नहीं सके। तो उसके बाद ये फ़ैसला हुआ था कि अब हद के इज़्ज़त का जो कानून है वो पास करना चाहिए। इसी तनाज़ुर में इसको पास किया गया था। इसमें यूट्यूबर्स को ये तकलीफ़ हो रही है कि अब चूँकि ये कानून बन चुका है इसलिए वो यूट्यूब पर बैठकर झूठ नहीं बोल सकेंगे। अगर झूठ बोलेंगे, मिसाल के तौर पर उन्होंने किसी एक वज़ीर को झूठा कह दिया या कह दिया कि ये साजिश की है उसने और ये झूठी फेक खबर उन्होंने फैला दी, तो जब ये किसी पर बहतान लगाया जाएगा, किसी पर ज़ाती हमला किया जाएगा, किसी इदारे पर ज़ाती हमला किया जाएगा, तो उसका कानून अब ये बन गया कि उसको ट्रिब्यूनल बनाए जाएंगे जिसमें पेश होकर ये बताना पड़ेगा कि आपने किसी को अगर झूठा कहा या उसकी पगड़ी उछाली है, इल्ज़ाम तराशी किया है, बहतान तराशी किया है, तो आप उसका जवाब दें, उसकी जस्टिफिकेशन दें। तो वो अगर यूट्यूबर या सहाफ़ी उसकी जस्टिफिकेशन नहीं दे सकेगा तो उसको 30 लाख रुपए जुर्माना अदा करना पड़ेगा। जो हद के इज़्ज़त कानून पहले से मौजूद है 1973 का, उसके अंदर और इसके अंदर फ़र्क ये है
کہ جو ہتک عزت کے دعوے دائر کیے جاتے ہیں وہ کروڑوں میں دائر کیے جاتے ہیں اور ان کے کیس 10-10 سال تک چلتے رہتے ہیں. ججوں کے پاس اتنا زیادہ رش ہے اور وہ قانون نوٹس پہ نوٹس، تاریخ پہ تاریخ، نوٹس پہ نوٹس، یہ کھیل بلی چوہے کا چلتا ہی رہتا ہے، کوئی فیصلہ ہو نہیں پاتا. اس کی ایک میں آپ کو مثال دیتا ہوں کہ عمران خان صاحب نے نجم سیٹھی پر 35 پنکچر کا الزام لگایا، وہ ان کو عدالت لے گئے. جب ان کو عدالت لے گئے تو انہوں نے کہا یہ تو میرا سیاسی بیان تھا. یعنی ایک بندے کی آپ نے عزت اچھالی، پگڑی اچھالی، ذاتی حملے کیے، ٹرولنگ کی، اس کو ستیہ ناش کر دیا اس کی عزت کا، لیکن وہاں پہ جا کے چپکے سے کہہ دیا کہ وہ تو میرا سیاسی بیان تھا. یہی پرابلم ہے کہ جب یوٹیوبر یا کچھ جماعتوں کے، سیاسی جماعتوں کے جو ہوتے ہیں یوٹیوبر یا ان کے جو اپنے لفافہ صحافی ہوتے ہیں، یہ بیٹھ کر پھر دوسری جماعت کے خلاف پروپیگنڈا کرتے ہیں، فیک نیوز پھیلاتے ہیں اور لوگوں کے ذہن میں گند بھرتے ہیں. اور جب ریاست یا حکومت اس کے خلاف کارروائی کرنے کی کوشش کرتی ہے تو وہ قانون کے مطابق ان کے خلاف کارروائی کر نہیں پاتی. اسی کے نتیجے میں پھر یہ ہوتا ہے کہ کچھ لوگ جبری لاپتہ بھی ہو جاتے ہیں. جب ہتک عزت قانون موجود ہوگا اور اس میں ان کو پابند کیا گیا ہے کہ 6 مہینے کے اندر آپ نے اس بات کا فیصلہ کرنا ہے کہ 6 مہینے کے اندر اندر اس بندے نے جو بھی الزام تراشی یا جھوٹی خبر پھیلائی ہے اس کے اندر یہ جواب دہ ہوگا، تو اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ کوئی بندہ یا کوئی صحافی، الیکٹرانک میڈیا والا، سوشل میڈیا والا یا پرنٹ میڈیا والا فیک نیوز نہیں پھیلائے گا، کسی کی ذات پر حملے نہیں کرے گا، کسی ادارے کے خلاف بک بک نہیں کرے گا، کسی ریاستی اداروں کے جو سربراہان ہیں ان کے خلاف جھوٹی خبریں نہیں پھیلا پائے گا. تھم نیل کچھ اور ہوتے ہیں، اندر جب آپ اس کو کھولتے ہیں دیکھتے ہیں تو اس میں بہت سی مختلف چیزیں ہوتی ہیں، سارا پروپیگنڈا کیا گیا ہوتا ہے اور جھوٹ پھیلایا گیا ہوتا ہے. تو اس وجہ سے یہ قانون جو ہے وہ بہتر ہے. اب لاہور کے جو صحافی ہیں جی، لاہور پریس کلب کے جو صحافی ہیں، انہوں نے حکومت کی جو تقریبات ہیں اور پریس کانفرنسز ہیں ان سب کا بائیکاٹ کا اعلان کر دیا اور کہا کہ ہم ان کی جو کوریج ہے اس کو نہیں کریں گے. اب مجھے اس بات کا علم نہیں ہے کہ کیا انڈرسٹینڈنگ ہوئی تھی، انہوں نے کیا یقین دہانی کرائی تھی. اب جو صحافی ہیں وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی کے جو گورنر ہیں پنجاب کے، وہ بھی ساتھ ملے ہوئے تھے مسلم لیگ نون کی حکومت کے، اس لیے وہ چھٹیوں پر جان بوجھ کر چلے گئے اور پیچھے سے قائم مقام گورنر نے اس پر دستخط کر کے اس کو قانون بنا دیا. ہمارے ایک صحافی دوست ہیں جی، کافی عرصہ ہم نے اکٹھے کام کیا ہے، جعفر بن یار صاحب، انہوں نے شہباز جندران صاحب کے توسط سے اب ایک لاہور ہائی کورٹ میں پٹیشن بھی دائر کر دی ہے اس بل کے خلاف، ہتک عزت قانون 2024 کے خلاف. اس میں انہوں نے یہ موقف اختیار کیا ہے کہ یہ قانون جو ہے یہ آئین اور قانون کے خلاف بنایا گیا ہے. اس میں بہت ساری جو ہیں وہ غلطیوں کی نشاندہی بھی کی گئی ہے. تو اب دیکھتے ہیں کہ ان کی درخواست منظور ہوتی ہے اور اس کے بعد اس کا کیا نتیجہ نکلتا ہے. بہرکیف جتنی دیر معاملہ عدالت میں ہوگا اس پر تو ہم گفتگو نہیں کر سکیں گے، لیکن جو ریاستی ادارے ہیں یا ریاستی اداروں کے جو سربراہان ہیں ان پر بھونکنے کا جو سلسلہ ہے نا جی، وہ اس قانون سے ضرور بند ہو جائے گا. پروپیگیٹ کرنے کا، ذاتی نوعیت کے حملے کرنے کا سلسلہ اس سے بند ہو جائے گا. یہ میں امید کرتا ہوں کہ بند ہو جائے گا. اب عدالت میں چونکہ انہوں نے چیلنج کر دیا جعفر بن یار نے، تو اس بارے میں اب کچھ کہا نہیں جا سکتا کہ عدالت اس پر کیا فیصلہ کرتی ہے ان کی درخواست پہ، اور اس کی کب ہیئرنگ ہوگی اس بارے میں ابھی بھی کوئی ڈیسائیڈ نہیں ہو سکا. تو دوستو یہ تھا ہمارا آج کا ویلاگ. آپ کو ہمارا آج کا ویلاگ کیسا لگا ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور آگاہ کیجیے گا. ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیں.